अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज हम जानने वाले हैं सलाहुद्दीन अय्यूबी के बारे में, जिन्होंने बैतुल मुक़द्दस फ़तह किया था, मस्जिद अक्सा फ़तह किया था। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। शहर को आज के दौर में भला कौन नहीं जानता है, क्योंकि दोस्तों ये शहर हमारी दुनिया का वो मशहूर और पुराना शहर है कि जिसको हमारी दुनिया के तीनों ही मशहूर धर्म यानी यहूदी, मुस्लिम और ईसाइयों में पवित्र माना जाता है। यानी इन तीनों ही धर्मों को फॉलो करने वाले लोग यरूशलेम शहर को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं। यही वजह है कि वक्त वक्त पर इन तीनों ही धर्मों के लोगों में इस शहर को हासिल करने के लिए जंगें होती आई हैं। और आज के दौर में भी इजराइल और फिलिस्तीन के बीच जो हालात बने हुए हैं वो हम में से किसी भी इंसान से पोशीदा नहीं हैं। लेकिन दोस्तों, बैतुल मुक़द्दस की बात की जा रही हो और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का नाम न लिया जाए, ये तो हो ही नहीं सकता है। क्योंकि दोस्तों, हमारी दुनिया के किसी भी इंसान के दिमाग में जब जब बैतुल मुक़द्दस का जिक्र आता है तब तब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का जिक्र भी ज़रूर आता है। क्योंकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ही इतिहास के वो योद्धा थे कि जिन्होंने बैतुल मुक़द्दस को फतह किया था। और दोस्तों, सबसे ज़्यादा हैरानी की बात यह है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि ईसाई धर्म के लोग भी एक बहादुर, होशियार और रहमदिल लीडर के तौर पर याद करते हैं। और आज के ऐसे दौर में कि जब इजराइल और फिलिस्तीन के बीच इस शहर की वजह से जंग जैसे हालात बन चुके हैं, तो आप लोग फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म्स पर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से रिलेटेड बहुत सारी पोस्ट भी देखते होंगे। न सिर्फ पोस्ट बल्कि ऐसे बहुत सारे फोटोज भी देखते होंगे कि जिन फोटोज में फिलिस्तीन के लोगों ने अपने हाथों में बैनर उठा रखे हैं और उन बैनर्स पर लिखा हुआ है कि ऐ सलाहुद्दीन अय्यूबी, हम तुमको मिस करते हैं, यानी सलाहुद्दीन अय्यूबी, हम तुमको याद करते हैं। लेकिन दोस्तों, अब सवाल ये है कि आखिर फिलिस्तीन के लोग सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को इतना ज़्यादा याद क्यों करते हैं, और आखिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ऐसा कौन सा काम कर दिया था कि जिसकी वजह से उनको वो ईसाई लोग भी हीरो मानते हैं कि जिन ईसाई लोगों से ही सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने बैतुल मुक़द्दस को फतह किया था। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, आप सभी लोग ये बात तो अच्छी तरह से जानते ही होंगे कि इस मशहूर और पाक शहर को सबसे पहले मुस्लिम इतिहास में हज़रत उमर फारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फतह किया था। और हज़रत उमर ने इस शहर को बिला किसी जंग के ही फतह कर लिया था। उसके बाद लगातार कई सौ सालों तक ये शहर मुसलमानों के ही अंडर में रहा था। लेकिन फिर 1099 में एक बार फिर से सलीबी फौजों के जरिए से इस शहर पर ईसाइयों ने कब्जा कर लिया था। सलीबी फौजों के जरिए से ईसाइयों का ये हमला इतना खतरनाक था कि चाहकर भी इस शहर की मुस्लिम फौज ईसाइयों का मुकाबला न कर सकी थी और हथियार डालने पर मजबूर हो गई थी। लेकिन दोस्तों, सबसे ज़्यादा हैरानी की बात ये थी कि मुस्लिम फौज के हथियार डालने के बावजूद भी ईसाइयों ने यरूशलेम शहर में वो तबाही मचाई कि जिसको पढ़कर आज भी इंसान का दिल दहल जाता है। उन लोगों ने न सिर्फ हजारों लोगों को कत्ल किया बल्कि बहुत बुरी तरह से लूटपाट भी मचाई थी। सलीबी फौजी घरों में घुस घुस कर न सिर्फ मालो दौलत को लूटा करते थे बल्कि औरतों की इज्जतों को भी पामाल किया करते थे। दोस्तों, सलीबियों का ये जुल्म कितना खतरनाक था, इस बात का अंदाज़ा सिर्फ आप इस बात से लगा सकते हैं कि उस दौर की बहुत सारी ईसाई ताकतों ने भी सलीबियों के इस कदम को गलत बताया था और उनका मानना था कि सलीबी जो काम भी कर रहे हैं वो उसूलों के खिलाफ कर रहे हैं। लगभग सारे ही इतिहासकारों का ये मानना है कि जब ईसाइयों ने 1099 में बैतुल मुक़द्दस को मुसलमानों से छीना था तो उसके बाद पूरे शहर में ऐसा कत्लेआम मचाया था कि यरूशलेम शहर की हर गली खून से लाल हो गई थी। वो जल्दबाजी में कत्ल करने में ये भी नहीं देखा करते थे कि यरूशलेम के जिस आम शहरी को वो कत्ल कर रहे हैं वो धर्म से ईसाई है या फिर मुसलमान है, क्योंकि सलीबियों की नज़र में तो वो सारे ही लोग अरबी थे और हर अरबी इंसान से उन लोगों को नफरत थी। यरूशलेम शहर में मुस्लिम और यहूदी धर्म के लोगों के लिए अगले 90 साल बड़ी मुश्किल के साथ गुजरे, क्योंकि दोस्तों, ईसाइयों की सलीबी फौजें मुस्लिम और यहूदियों से यरूशलेम शहर को पाक करना चाहती थीं और हर हाल में फिलिस्तीन से इन दोनों धर्मों को खत्म करना चाहती थीं।
لیکن دوستو پھر دھیرے دھیرے وقت نے اپنے آپ کو بدلا اور اتہاس میں ایک ایسے یودھا کا جنم ہوا کہ جس کی قسمت میں ایک بار پھر سے بیت المقدس کو فتح کرنا لکھا تھا، اور یہ انسان کوئی اور نہیں بلکہ وہی یودھا تھا کہ جس کو آج پوری دنیا سلطان صلاح الدین ایوبی کے نام سے جانتی ہے۔ وہی سلطان صلاح الدین ایوبی کہ جس کو اتہاس کے سب سے ٹاپ کمانڈر میں سے ایک کمانڈر مانا جاتا ہے، اور پوری انگلش دنیا یعنی پوری عیسائی اور یہودی دنیا آج ان کو صلاح الدین کے نام سے بھی جانتی ہے۔ صلاح الدین ایوبی بچپن سے ہی یروشلم شہر کے بارے میں سنتے رہتے تھے، یعنی ان کو یہ خبر ملتی رہتی تھی کہ مسلمانوں پر یروشلم شہر میں کتنا زیادہ ظلم و ستم کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بچپن سے ہی یہ خواب دیکھا کرتے تھے کہ وہ ایک نہ ایک دن بیت المقدس کو ضرور فتح کریں گے، اور یقیناً سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے اس خواب کو پورا کر کے دکھایا، اور 1187 میں اپنی ایک فوج کے ساتھ یروشلم شہر کی صلیبی فوجوں پر حملہ کر دیا۔ یہ حملہ اتنا خطرناک تھا کہ چاہ کر بھی صلیبی فوجیں سلطان صلاح الدین ایوبی کا مقابلہ نہ کر سکیں، اور ایک لمبے وقت تک محنت کرنے کے بعد آخرکار ہتھیار ڈالنے پر مجبور ہو گئیں۔ دوستو جب عیسائی فوجوں نے ہتھیار ڈالے اور یروشلم شہر سلطان صلاح الدین ایوبی کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا تو پوری دنیا کو یہ امید تھی کہ سلطان صلاح الدین ایوبی 1099 میں مسلمانوں پر کیے گئے ظلم و ستم کا بدلہ عیسائیوں سے ضرور لے گا۔ یروشلم شہر میں رہنے والے عیسائی بھی کانپ رہے تھے، کیونکہ ان کو یہ محسوس ہو رہا تھا کہ 1099 میں ہم لوگوں نے جو مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا یقیناً وہ ہمارے ساتھ بھی ضرور کیا جائے گا، ہمارے گھروں کو لوٹا جائے گا اور ہم کو قتل کر دیا جائے گا۔ لیکن دوستو اس وقت پوری دنیا حیران رہ گئی کہ جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے شہر کو فتح کرنے کے بعد سارے لوگوں کو معاف کر دیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے یروشلم شہر کے عیسائی بادشاہ کو اور اس کی فوجوں کو فوراً شہر خالی کرنے کا آرڈر جاری کیا، اور شہر میں رہنے والے عام عیسائیوں سے یہ وعدہ کیا کہ ان کی جان و مال کی حفاظت کی ذمہ داری میری ہے، تم لوگوں کو کسی بھی طرح کا نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ دوستو یہی وہ چیز تھی کہ جس نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اتہاس میں مشہور کر دیا، اور ان کو نہ صرف مسلمان بلکہ عیسائی بھی ایک ہیرو کے طور پر دیکھنے لگے تھے، اور آج تک سلطان صلاح الدین ایوبی کو پوری دنیا میں ایک بہادر اور ہوشیار کمانڈر کے طور پر ہی یاد کیا جاتا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے علاوہ ہمارے پورے اتہاس میں آج تک شاید ہی کوئی ایسا یودھا گزرا ہوگا کہ جس کو ہماری دنیا میں رہنے والے لگ بھگ سبھی دھرم کے لوگ نہ صرف عزت بلکہ ہیرو کی نگاہ سے دیکھتے ہوں گے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی پر ہالی ووڈ انڈسٹری کی طرف سے ایک مووی بھی بنائی گئی تھی جس کو کنگڈم آف ہیون کا نام دیا گیا تھا۔ دوستو سلطان صلاح الدین ایوبی کے بعد بھلے ہی یروشلم شہر میں حکومتیں تو بدلتی رہیں، لیکن کبھی بھی یہ مسلمانوں کے ہاتھ سے نہیں گیا، اور اس شہر پر سب سے لمبے وقت تک جس سلطنت نے حکومت کی وہ سلطنت کوئی اور نہیں بلکہ سلطنت عثمانیہ تھی۔ وہی سلطنت عثمانیہ کہ جس کی بنیاد ارطغرل غازی کے بیٹے عثمان غازی نے رکھی تھی۔ دوستو اگر آپ لوگ سلطان صلاح الدین ایوبی کی پوری ہسٹری جاننا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ڈسکرپشن میں موجود لنک کے ذریعے سے جان سکتے ہیں۔ تو ہے گائز کیسی لگی آپ سب کو یہ ویڈیو؟ امید کرتا ہوں اچھی لگی ہوگی۔ ایسے ہی اور نئی ویڈیو لانے کے لیے پلیز چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے۔ آپ کے ایک سبسکرائب سے مجھے موٹیویشن ملتا ہے، تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے بائے۔